तहज्जुद का बेहतर तरीका सुन्नत ये है कि पहले नींद की जाए, थोड़ी देर सोए जाएं, फिर उसके बाद रात के आखिरी हिस्से में उठ के आप नमाज पढ़ें। और उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ रकतें मनक़ूल हैं, तो बेहतर ये कि 8 रकतों का मामूल बनाया जाए। लेकिन अगर कोई 2 रकत पढ़ता है, 4 पढ़ता है, 6 पढ़ता है, वो भी जायज़ है, और उससे 8 से ज़्यादा भी पढ़ सकता है। और वितर जो है तहज्जुद के बाद पढ़े जाए। अगर जिसको यकीन हो कि तहज्जुद में उठेगा वो, तो उसको चाहिए कि वितर वो तहज्जुद के बाद पढ़े। और अगर आपको डाउट है कि पता नहीं आँख खुलेगी नहीं खुलेगी, फिर वितर पहले पढ़ लें और फिर तहज्जुद रात के आखिरी हिस्से में उठ के पढ़ लें। मैं एक वाकया सुनाता हूँ, शायद हजरत डॉक्टर अब्दुल हई रहमहुल्लाह है या मौलाना आशिक इलाही रहमहुल्लाह का, वो बुजुर्गों में से किसी एक बुजुर्ग का वाकया है। उनका तहज्जुद का मामूल था, रोजाना पाबंदी से तहज्जुद पढ़ा करते थे। एक दिन बीमार भी थे, थकावट भी थी, तो फरमाते हैं कि बीमारी और थकावट की वजह से तहज्जुद में जब आंख खुली तो उठने का दिल नहीं चाहा। अब ये पूरा वाकया जरा गौर से सुनो और अपने ऊपर फिट करो। अच्छा, उनका तहज्जुद का प्रोग्राम होता था तो गालिबन मुसल्ला पहले से रात को बिछा के रखते थे, वरना शैतान ना ये वर्गलाता है, अबे अभी उठोगे, अबे फिर जाके मुसल्ला तलाश करोगे, अबे फिर ये छोड़ो यार। तो ये सारे इंतजाम पहले से करके रखा करो। तो वो उन्होंने कहा कि सुस्ती हो रही है, उठा नहीं जा रहा, नींद भी आ रही है, क्या करें? अब शैतान का मुकाबला शुरू, शैतान बा मुकाबला इंसान, क्या ख्याल है? और ये मुकाबला इंसानों के साथ ही होता है। जो शैतान जैसे शैतान होते हैं ना, उनसे शैतान को मुकाबले की जरूरत नहीं होती। वो कहते हैं वैसे पड़ा हुआ है, मेरे कहे बगैर ही पड़ा हुआ है, क्या ख्याल है? मेरे कहे बगैर ही पड़ा हुआ है, मुझे पड़े हुए को उठाने की चंदा जरूरत नहीं है। तो अब शैतान ने क्या किया कि भाई सो जा, हदीस में आता है शैतान थपकी देता है, सो जा भाई बहुत लंबी रात है। तो फरमाते हैं कि मैं अब शैतान से मुकाबला कैसे करूं, नफ्स सुस्ती है। तो मैंने नफ्स को समझाना शुरू कर दिया और शैतान को टोपी कराना शुरू। ये टोपी के मेरे अल्फाज है, उनके नहीं है। शैतान को क्या शुरू कर दी? टोपी कराना। जैसे शैतान भी टोपी कराता है, पता है आपको? शैतान पता है कैसे टोपी कराता है? शैतान कहते हैं सिर्फ एक दिन तो नागा करवा रहा हूं, तो उससे रोजाना तो पड़ता है ना। ये टोपियां हैं कि भाई जब एक दिन छोड़ोगे तो फिर अगले दिन भी छोड़ोगे। सुस्ती एक दफा हो गई तो होना शुरू। फिर शैतान ये भी टोपी कराता है, कोई फर्ज थोड़ी है तहज्जुद। तो आज सुन्नतें छुड़वा रहा है, कल फर्ज छुड़वाएगा। फर्ज कैसे छुड़वाएगा? बोलेगा छोड़ दे, तोबा कर लेना, तोबा तो कबूल हो जाती है ना भाई, कितना बड़ा गुनाह हो रहा है, तोबा तो कबूल हो जाती है। तो ये होते होते वो आगे बढ़ता है, फिर जहन्नम में पहुंचाए बगैर वो इत्मीनान से नहीं बैठता। तो जैसे शैतान टोपी कराता है, आप भी शैतान को टोपी कराओ। तो उन्होंने शैतान को कैसे टोपी कराई? उन्होंने शैतान को ऐसे टोपी कराई कि शैतान ने कहा सो जा सो जा भाई सो जा। इन्होंने कहा बस उठ के बैठ रहा हूं और कुछ भी नहीं कर रहा। भाई लेटा हुआ आदमी उठ के बैठ जाए तो ये तो कोई मुश्किल नहीं है ना। भाई मैं बैठूंगा, दोबारा सो जाऊंगा, थोड़ी देर बैठूंगा, बस कह रहे उठ के बैठ गया। बैठना इतना मुश्किल नहीं होता सोते हुए। उसको बताया जाए 2 मिनट बैठो फिर लेट जाना, या तो चलो नींद में आके यूं करके उठेगा बैठेगा। अब जब बैठे हैं तो शैतान कह रहा है लेट जाओ, तुमने तो कहा था मैं सिर्फ बैठूंगा। जाहिर जब उठ के बैठता है लेटा हुआ आदमी तो सुस्ती में कुछ तो कमी आती है ना। जो लेटे हुए इंसान की पोजीशन होती है सोते हुए में, वो बैठे हुए की नहीं होती, उसको कुछ सुस्ती में कमी आती है। अब जब उठ के बैठे हैं तो शैतान कह रहे लेट जाओ, ये कह रहे हैं ऐसा है कि सिर्फ खड़ा हो जाता हूँ, बैठे रहे थोड़ी देर, आंखें वाखें मली, भाई खड़ा हो जाता हूँ, या ये वॉशरूम में चला जाता हूँ। तो शैतान को अपने नफ्स को यूं बहकाया, टोपी कराई कि मैं सिर्फ वॉशरूम में जाऊंगा और वही इस्तिंजा वगैरह, कज़ाए हाजत या पेशाब वगैरह जो भी है करके वापस आके लेट जाऊंगा। क्या ख्याल है? इसमें क्या जाता है? तो नफ्स जो है ना इसके लिए आमादा हो जाता है, चलो इतना तो चलता है। अगर लेटे हुए ये सोचते हैं ना कि पेशाब करके आऊंगा तो फिर मुश्किल होता। बैठे हुए आदमी के लिए सोचना आसान है। तो कह रहे मैं उठ के गया वॉशरूम में जो भी पेशाब वगैरह फरमाया क्या है, तो शैतान ने कहा वापस, वुजू खाना साथ ही था, मैं वुजू करके लेट जाऊंगा बस, ठीक है ना, थोड़ा सा मुंह धो लेता हूँ, छपके मार देता हूँ। ये वाकई मैं अपने अल्फाज में बयान कर रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि आप लोग बिल्कुल उसके मुताबिक चलें और आपको ये एहसास हो कि ऐसे हमारे अकाबिर ने किया, बुजुर्गों ने किया। तो इस तरह करने से क्या होता है? वही होता है जो उनके साथ हुआ, तहज्जुद की पाबंदी हो गई। तो अब क्या है, कहते हैं कि मैं गया और पानी के छक्के मारे और पूरा वुजू कर लिया जल्दी से। वुजू के बाद भी शैतान क्या कह रहे हैं, आजा लेट जा बिस्तर पे यार। कह रहे मैं बिस्तर की तरफ जाते जाते मुसल्ले की तरफ गया, जल्दी से नियत बांध ली अल्लाह अकबर करके। जल्दी से क्या किया? क्योंकि नियत बांधने से पहले सोचोगे तो शैतान वापस ले जाएगा। तो भाई अल्लाह अकबर कह के नियत बांध लो, फिर देखा जाएगा क्या होता है। तो नियत बांध ली तो बांध ली ना, अब तो हो गई ना, अब थोड़ी कहीं भाग सकते हैं। इतना तो कोई नालायक नहीं होता कि नमाज तोड़ के भाग जाए। तो ये ट्रिक होती है सुस्ती को दूर करने की, नहीं आ रही ना, तो इस तरह पढ़ लिया करो नमाज। आप तहज्जुद की पाबंदी इस तरह से कर लेंगे, तहज्जुद पढ़ोगे तो फजर तो लाजमी होगी। तहज्जुद को फोकस करो तो फजर नहीं जाएगी कहीं इंशाल्लाह। अगर तहज्जुद रह भी गई तो फजर तो हो जाएगी ना। शैतान टोपी करा के तहज्जुद छुड़वाएगा तो आप बोलोगे यार बहुत टोपियां हो गई हैं, तहज्जुद छोड़ दी, फजर तो फर्ज है। नमाज खुशू खुशू से पढ़ना, बोल तो नमाज पढ़ना कितना मुश्किल, ऊपर से दिल लगा के पढ़ो। नमाज पढ़ना आसान थोड़ी है, 5 टाइम पूरी जिंदगी पढ़ते रहना, फिर दिल लगा के, दिल लगे ना लगे कोशिश करना लगाने की, और मुश्किल काम है। दिल ही नहीं लगता इंसान का, उधर उधर लोगों को देखो ना नमाज में नाक में उंगलियां घुमा रहे हैं, कान में उंगलियां घुमा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, हिले जा रहे हैं। मैं अभी इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे था तो एक अरब आया मेरे साथ खड़ा हो गया। मैं तलाश कर रहा था जमात के लिए कोई बंदा मिले एयरपोर्ट पे ना, जमात कराया करें, अकेले ना पढ़ा करें।
तो जो मुसल्ला बना हुआ था, मैं थोड़ा इंतजार किया, मैंने कहा देखो बंदा आता है, तो ज़ोहर की नमाज थी, मैंने कहा नमाज पढ़ता हूँ। तो वो अरब पैंट शर्ट में था, मुझे नहीं मैंने पहले पहचाना कि ये अरबी है, क्योंकि पैंट शर्ट पहनी हुई थी और क्लीन शेव था। तो वो अरब जमात के बड़े पाबंद होते हैं। उसने कहा जमात, मैंने कहा आ जाओ। अब मैं इमाम बना, वो मुख्तदी बन के मेरे साथ खड़ा हो गया। अब साथ जब खड़ा हुआ है वो, तो हिल रहा है, यूं यूं हिला रहा है, यूं यूं हिला। मुझे बड़ी उलझन हो रही कि क्या कर रहा है भाई, तो तमीज से खड़ा हो जा थोड़ी देर के लिए। हिले जा रहा है, हिले जा रहा है। फिर हद ये हुई कि पैंट अपनी सीधी की यूं करके। पैंट जब सीधी नहीं हुई तो बेल्ट खोली नमाज में बेल्ट खोल के पूरी अच्छी तरह से टाइट की। पूरी नमाज इस तरह पड़ी है। मुझे बड़ा वो हो रहा था कि भाई ये क्या है। तो वो कुरान की आयत याद आ रही थी, वल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, कि जन्नत में जाना है तो नमाज पढ़ना काफी नहीं है, नमाज खुशू खुजू से। तो दिल तो अपने काबू में नहीं है ना, कम से कम जाहिरी जिस्म तो अपने काबू में है, उसको तो इंसान काबू में रखे, वो भी हिले जा रहा है। जब उसने पैंट सीधी करना शुरू की, बेल्ट खोल के, मैंने कहा ये ज्यादा हो गई भाई, ये ज्यादा हो गई। तो एक साहब को मैं देखता था कि जब भी वो नमाज शुरू करते थे, नमाज तकबीर के बाद हाथ बांधा, उसके बाद अपना चश्मा उतार के जेब में रखा। अरे ये नमाज से पहले चश्मा उतार के जेब में रख लो। हमारे हजरत फरमाया करते थे कि लोगों को पता नहीं क्या है, नमाज की नीयत बांधते ही खारिज शुरू हो जाती है। फर्ज नमाज के बाद हाथ उठा के दुआ मांगना या इज्तिमाई हैत पे दुआ मांगना किसी बेगुबार सही हदीस से साबित नहीं है। किसी भी सही हदीस से, एक रिवायत है जो जरा कमजोर है, जिसमें आता है कि एक दफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज नमाज के बाद हाथ उठाए हैं, मगर वो रिवायत कमजोर है। और अगर उसको सही मान भी लिया जाए तो एक दफा। समझ में आ रही बात? तो कितनी दफा? एक दफा। उसूल फिक़ह की किताबों में लिखा हुआ है, तो चारों मज़ाहिब की फिक़ह की किताबों में, कि हदीस अगर कोई अमल कसरत से किया जाता हो और उसका नकल करने वाला सिर्फ एक हो, तो ये बात भी हदीस में शक पैदा कर देती है। एक दफा अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है तो पता ये चला कि और वो भी इज्तिमाई नहीं, इनफिरादी तौर पर। समझ में आ रही बात? इनफिरादी तौर पर। तो आप भी कभी कभार इनफिरादी तौर पर रफुल यदैन कर लें। आम मामूल अगर नबी का नमाजों के बाद, फर्ज नमाज के बाद हाथ उठाकर दुआ करने का होता, चाहे इज्तिमाई या इनफिरादी, तो इसके नकल करने वाले कसरत से होते। समझ में आ रही इस बारे में? क्योंकि नमाज को तो बहुत एहतमाम और अहमियत के साथ हदीस में बयान किया गया है, जबकि हम देखते हैं कि हदीस की किताबें इससे बिल्कुल खामोश हैं। समझ में आ रही बात? दूसरा मसला, बाज हजरात ये कहते हैं कि बहुत सारी हदीसें हैं जिनमें आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज नमाज के बाद दुआ की बहुत तरगीब दी है, और आपने फरमाया कि सबसे ज्यादा दुआ कबूल किस वक्त होती है? फर्ज नमाज के बाद। इस हदीस का मतलब समझें। जब भी एक हदीस को बयान किया जाएगा, दूसरी हदीस को सामने रखकर, खुद नबी और सहाबा ने इस हदीस पर कैसे अमल किया है। हम नबी को देखते हैं कि कहीं भी नहीं किसी सही हदीस में मिलता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था, क्या फर्ज नमाज के बाद ऐसे दुआ मांगते थे। खुलफाए राशिदीन से भी कोई रिवायत नहीं मिलती, ना सही ना ज़ईफ। भाई देखो, हमारे यहाँ तो ये पाबंदी से हो रहा है ना पांचों नमाजों में, हर मस्जिद में। अगर सहाबा में भी ऐसा होता तो कोई ज़ईफ रिवायत तो मिलती ना साहबे किराम से, ना सही है ना ज़ईफ है। और नबी से भी कोई कसरत से एक रिवायत है, उसकी सनद में भी क्या है, ठीक है, बाज ने उसको सही कहा, बाज ने ज़ईफ कहा, मगर वो भी मुत्तफ़क़ुन अलैह सही नहीं है। तो ये कैसे हो सकता है कि एक अमल पाबंदी से हो रहा हो और उसका नकल करने वाला कोई हो ही नहीं। तो अब हम देखते हैं कि जो हदीस में आता है फर्ज नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की तरगीब दी है, खुद कैसे दुआ मांगी है। तो हम देखते हैं कि नबी से दूसरी हदीसों में क्या मिलता है। आपने फरमाया जिसने फर्ज नमाज के बाद अल्लाहुम्मा अंतस सलाम पढ़ा, किसी हदीस में आता है आपने फरमाया अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत वला मुअतिय लिमा मनअत वला यनफउ ज़ल जद्द मिनकल जद। किसी में आता है जिसने फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी। खुद आपका अपना मामूल भी यही। तो पता ये चला इन कलिमात को हदीस में दुआ से ताबीर किया जा रहा है। ये वज़ाइफ है। वजीफा उस दुआ को कहते हैं जिनके यानी लगे बंदे कलिमातों, इसको भी दुआ से ताबीर किया जाता है। इसकी मिसाल ऐसे है जैसे हम कहते हैं इफ्तार की दुआ, आज़ान के बाद की दुआ, मस्जिद में दाखिल होने की दुआ, मस्जिद से बाहर निकलने की दुआ। तो वो दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाब रहमतिक, मखसूस कलिमात। अज़ान के बाद की दुआ क्या है? अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िही दावती ताम्मा। तो फराइज के बाद जो दुआ है वो भी क्या है? आयतल कुर्सी, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत। ये कलिमात, इन कलिमात को क्या कहा गया है? बोलो भाई, दुआ। और इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह की राय ये है जो तफर्रुद है कि फर्ज नमाज के बाद से मुराद है जो अत्तहियात के दुरूद शरीफ के बाद हम दुआ पढ़ते हैं, रब्बि जअलनी मुक़ीमस सलाती रब्बना आतिना, जो क्योंकि हदीस में आता है दुबूरा कुल्ली सलातिन। तो दुबूर का जो लफ्ज है अरबी में वो बाद के माने में भी इस्तेमाल होता है और एंड के माने में भी। इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह कहते हैं कि जो हम नमाज के आखिर में अत्तहियात पढ़ते हैं, फिर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, उसके बाद जो दुआएं करते हैं ना, तो फर्ज नमाज के बाद से मुराद क्या है? ये वाली। लेकिन ये उनका तफर्रुद है। हम कहते हैं ऐसा नहीं है, बल्कि सलाम के बाद। मगर दुआएं कौन सी? वो जो मनकूल हैं। यहां तक मैं समझा पाया अपनी बात? आगे चलें। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ वज़ाइफ पढ़े हैं फर्ज नमाज के बाद, कभी आयतल कुर्सी, कभी अल्लाहुम्मा अंतस सलाम। तो हम ये कहते हैं। दूसरी तरफ हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्ज नमाज के बाद अल्लाहुम्मा अंतस सलाम के बकदर बैठते थे और फिर
کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ ان دونوں حدیثوں کو ملا کے پتہ چلتا ہے کہ فرض نماز کے بعد جتنے وظائف منقول ہیں یہ سارے نہیں پڑھنے، کبھی کوئی اور کبھی کوئی۔ اہمیت چونکہ اللہم انت السلام کی زیادہ ہے اور وہ دائمی معمول رہا ہے نبی کا، جیسے حضرت عائشہ کی، تو اس کو ہم نے اہمیت دی، اور ہم کہتے ہیں کہ پھر آپ فوراً کھڑے ہو کر سنتوں میں مشغول ہو جائیں، باقی وظائف اور تسبیحات آپ پڑھیں سنتوں کے بعد۔ اس طرح تمام حدیثوں میں تطبیق۔ اور اہل حدیث حضرات یہ کہتے ہیں کہ نہیں، فرض نماز کے بعد ہی آپ تمام معمولات پورے کریں، اس کے بعد سنتیں پڑھیں۔ تو یہ علماء میں ایک اختلاف ہے، لیکن ہاتھ اٹھا کے دعا مانگیں جیسے ہمارے ہاں رائج ہے، یہ کہیں بھی نہیں ہے۔ حتیٰ کہ چاروں، یہ تو اب یعنی اہل حدیث میں بھی نہیں ہے، وہ تو سب کو پتا ہے نہیں ہے، یہ فقہ حنفی میں بھی نہیں ہے، فقہ شافی میں بھی نہیں ہے، فقہ مالکی میں بھی نہیں ہے، اور فقہ حنبلی میں بھی نہیں ہے، کیونکہ فقہ حنفی کی کتابیں بھی اس سے خالی، فقہ مالکیہ، شافعیہ، حنابلہ ان کی کتابیں بھی اس سے بالکل خالی، نہ صرف خالی بلکہ اس کے مخالف۔ فتاوی عالمگیریہ فقہ حنفی کی کتاب ہے نا، اس میں لکھا ہے کہ امام کو چاہیے کہ سلام پھیرنے کے بعد اللہم انت السلام کے بقدر بیٹھے اور اس کے بعد کھڑا ہو جائے۔ یہ کہیں بھی نہیں لکھا کہ اس میں کیا کرے، اجتماعی دعا مانگے یا انفرادی دعا مانگے، کہیں بھی نہیں لکھا ہوا، بلکہ اس کے خلاف لکھا ہوا ہے۔ تو اس لیے یہ فقہ حنفی میں بھی نہیں ہے۔ ہاں، یہ ہمارے اکابر میں ایک چیز رائج ہو گئی ہے، ہمارے بزرگوں میں، جو ہندوستان میں بہت تیزی سے، بولو بھائی، پھیل گئی۔ جب رائج ہو گئی تو حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کا اجتماعی دعا پر ایک رسالہ ہے، مفتی اعظم جو تھے، انہوں نے فرمایا کہ اب اس کو ایک دم ختم کرنے میں کیا ہے، آیا کہ اس لیے کسی مسجد میں اگر یہ دعا مانگی جا رہی ہے تو ختم کرنے پر اصرار نہ کیا جائے، کیونکہ فی نفسی ہی تو دعا کا موقع ہے نا فرض کے بعد۔ بھئی فی نفسی ہی حدیث میں آتا ہے کہ فرائض کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، اس کی یہ کیفیت نہیں ہے، تو فی نفسی ہی نماز کے بعد دعا کا ایک موقع ہے، تو اس میں عوام نے کچھ چیزیں اپنی طرف سے لگا کے اجتماعی حیت بنا دی۔ تو چونکہ ایک ہوتی ہے ایک چیز کا سرے سے کوئی اصل ہی نہیں ہے، اور ایک اصل ہے مگر اس کی کیفیت منقول نہیں ہے، تو اس میں معاملہ تھوڑا سا کیا ہو جاتا ہے، اہون ہو جاتا ہے، کمتر ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے لکھا کہ چونکہ یہ اتنی زیادہ پھیل گئی ہے، اس کو ایک دم ختم کرنا، اس میں فتنہ بہت ہے، اور خود شریعت ہی فتنے کو پسند نہیں کرتی، تو ائمہ کرام کو چاہیے محبت سے لوگوں کی ذہن سازی کریں، لیکن ایک دم اس کو چھوڑنے کی کوشش، بولو بھائی، نہ کریں۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ مفتی اعظم، جو حضرت مفتی تقی صاحب کے کیا تھے، والد۔ اس لیے کہ میرا جب یہ کلپ جاتا ہے نا تو بہت سے لوگ میرے خلاف ایک طوفان کھڑا کر دیتے ہیں کہ یہ حنفی نہیں ہے، یہ پتہ نہیں، یہ تو بزرگوں ہمارے اکابر کے خلاف چل رہا ہے، تو پتہ نہیں کیا کیا لوگ بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو ہمارے اکابر قرآن و سنت کے فالوورز تھے، لیکن اگر کسی اکابر نے کوئی چیز کر دی ہے تو اب یہ تو نہیں کہ اس کو آپ نے لازمی قرآن و حدیثی کے مطابق کرنا ہے کیونکہ ہمارے بزرگ نے کر دی ہے، ایسا تھوڑی ہوتا ہے۔ کسی بزرگ سے بھی تو خطا ہو سکتی ہے، بڑے بڑے علماء سے خطا ہوئی ہے۔ میرے شیخ و مرشید مفتی رشید احمد صاحب، جن سے میں اتنے سال بیعت کا تعلق رہا، تو ایسا الفتاوی میں ان کے بعض مسائل سے ہم نے رجوع کیا ہے، ہم نے کہا یہ حضرت کی رائے تھی مگر ہم اس سے متفق، بولو بھائی، نہیں ہے۔ تو اب کس کا یہ مطلب کہ ہم اکابر کو نہیں مانتے، اور ہمارے شیخ نے بعض چیزوں میں اپنے شیخ سے اختلاف کیا ہے، تو یہ تو علماء میں ہر دور میں چلا آ رہا ہے کہ امام ابو یوسف نے بعض چیزیں امام ابو حنیفہ کی نہیں مانی، تو کیا مطلب وہ امام حنیفہ کو ہی نہیں مانتے تھے؟ تو اگر بعض اکابر، سب نہیں، اگر ہم اپنے کسی بعض اکابر سے کوئی مسئلے میں اختلاف کر لیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان اکابر کو گمراہ سمجھنے لگے۔ بعض لوگ کہتے ہیں آپ کا علم زیادہ تھا، یہ ان علماء کا علم زیادہ تھا، تو ان سے کہتا ہوں آپ کا علم زیادہ ہے، مفتی شفیع صاحب کا علم زیادہ ہے تو ایسا تھوڑی کہ میرا تفرد ہے۔ تو حضرت مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ کی بھی رائے تھی، مفتی رشید احمد صاحب بھی بہت بڑے عالم تھے، حضرت مفتی شفیع صاحب کے نائب تھے وہ فتوے میں، ان کا پورا ایسا الفتاوی میں ایک رسالہ ہے کہ فرائض کے بعد رفع الیدین سے دعا نہیں ہے، پورا رسالہ لکھا ہے انہوں نے، تو وہ بھی تو ہمارے اکابر ہی میں سے ہی تھے۔ تو ہاں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ اکابر میں اس مسئلے میں کیا ہے، اختلاف ہے، تو ٹھیک ہے، آپ کو جس کی رائے زیادہ بہتر لگے آپ اس کی رائے کو فالو کریں، دوسرے کی رائے پر طنز نہ کریں۔ آپ کو اگر میری رائے غلط لگتی ہے تو آپ ان اکابر کی رائے کو فالو کریں، ہم پہ طنز نہ کریں، اور ہمیں اگر یہ رائے صحیح لگتی ہے تو ہم اس رائے کو فالو کریں۔ میں کبھی اس مسئلے پہ کسی دوسرے بزرگوں یا اکابر پر طنز نہیں کرتا۔ مجھے لوگ آ کے بتاتے ہیں کہ فلاں مسجد کے امام اجتماعی دعا کراتے ہیں، میں کہتا ہوں بھائی ٹھیک ہے، وہ اپنی رائے ہوگی ان کی، اس کی وجہ سے نہ اس امام کی توہین جائز، بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں میری مسجد میں بھی جب مؤذن صاحب پڑھاتے ہیں نماز تو وہ اجتماعی دعا کراتے ہیں۔ مؤذن صاحب، میں نے کبھی آپ کو منع کیا؟ میں اس لیے منع نہیں کر رہا، میرے مقلد تھوڑی ہیں، یہ کہہ سکتے ہیں بھائی فلاں امام بھی کر رہے ہیں، فلاں بزرگ بھی کر رہے ہیں، فلاں وہ عالم، وہ آپ سے بڑے عالم ہے، وہ کر رہے ہیں، تو یہ میرے تھوڑی مقلد ہے، تو میں کیا کہوں گا بھائی؟ جب ایک اتنے بڑے عالم کو فالو کرے تو میں کیا کہہ سکتا؟ میں اپنی رائے دلائل کی دنیا میں پیش کر دوں گا، بھئی یہ سمجھ میں آ رہی ہے ٹھیک ہے، نہیں آ رہی ہے تو بھی ٹھیک ہے، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے کہ جس پہ ہم ایک دوسرے کے خلاف مناظرے کریں، فتوے دیں۔ ساری مسجدیں جتنی بھی ہیں سب میں اجتماعی دعا ہوتی ہے، لوگ مجھے آگے بتاتے ہیں وہ تو کر رہے ہیں، کہتا ہوں بھائی وہ بھی سنت ہی کو اپنے لحاظ سے فالو کر رہے ہیں، اللہ نے ان کو جتنا علم دیا، جتنی سمجھ دی، اور جو ان کے بس میں تھا اس کے حساب سے ان کو یہ صحیح لگا تو وہ اس کو فالو کر رہے ہیں۔ میں کسی پہ الزام نہیں لگاتا کہ میں ہی سنت کا ٹھیکیدار ہوں، باقی سارے فراڈی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ان جس کی جو سمجھ میں اختلاف تو ہوتا ہے نا مسائل میں علماء کا، تو جب اختلاف تو ہوتا ہے نا تو پھر اس لیے وہ تو کوئی بات نہیں، امام ابو یوسف کا امام ابو حنیفہ سے اختلاف ہوا تو یہ تو نہیں کہ وہ غلط ہو، دونوں صحیح ہیں، امام شافعی کا امام ابو حنیفہ سے ہوا تو پھر بھی دونوں صحیح ہیں۔ تو آپ کو جس کی بات سمجھ میں آ رہی ہے فالو کریں، کسی پر کیچڑ نہ اچھالیں۔ دلائل کی دنیا میں مجھے یہ بات زیادہ
समझ में आ रही है कि अगर ये चीज सुन्नत होती तो सहाबा कराम से मनकूल क्यों नहीं है। लौ खान खैरन मा लसबकूना इलैहि, सहाबा ताबईन अइम्मा अरबा और हमारी जो अरबी फतावा की किताबें हैं उनमें इसका तज़किरा होता नहीं है, तो फिर ये बात हमें समझ में नहीं आती। समझ रहे हैं बात को। बाकी मैं बार बार ये कहता हूं कि अहले हदीस की हर बात को गलत करार देना ये भी सही नहीं है। बाज लोग ने क्या किया, चूंकि अहले हदीस ने कहा है लिहाजा गलत ही होगा, तो ये मौक़िफ़ भी गलत है। ला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तादिलू, कुरान कह रहा है ईमान वालों किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें इस बात पर ना उभारे कि तुम हक का दामन छोड़ दो। अगर अहले हदीस ने कोई बात दुरुस्त की है तो आपको माननी चाहिए, गलत की है तो आपको बताना चाहिए। हम इस तो अहले हदीस की बहुत सी चीजों को हम गलत भी कहते हैं, लेकिन बहुत सी चीजों को हम सही भी कहते हैं, और बहुत सी चीजों को हम ये कहते हैं कि उसमें दोनों तरफ एहतमाल है, दोनों राय, इज्तिहादी मसला है, ये भी सही हो सकता है वो भी सही हो सकता है। तो एतदाल का जो रास्ता है ना वो नहीं छोड़ना चाहिए। तो मैं क्यों मांगता हूं? पहली बात, मैं इज्तिमाई नहीं मांगता, मैं फर्ज के बाद इज्तिमाई दुआ नहीं मांगता। मैं अल्लाहुम्मा अंतस सलाम पढ़ता हूं सिर्फ, और रफुल यदैन हल्का सा करता हूं, क्योंकि लोगों में तहम्मुल नहीं है। अगर मैंने ये भी नहीं किया तो अगली नमाज में पब्लिक शार्ट कर देगी मुझे। चलो कोई बात नहीं, शार्ट करेगी तो क्या होगा, दीन का सारा सिलसिला क्या हो जाए। किसी और मस्जिद में जाएंगे तो वहां भी शार्ट, तीसरी मस्जिद में गए वहां भी, तो शार्ट होते होते नतीजे क्या निकलेगा, अपना एक अलग फिरका जो लोग कर रहे होते लॉन्च हो रहा होगा, और उसका नाम क्या होगा, इज्तिमाई दुआ बिदअत, यहां से शुरू होगी। तो उम्मत को एक ऐसे काम में लगाएंगे जिसकी शरीयत में कोई खास अहमियत बोलो भाई नहीं है। तो चूंकि फी नफ्सी ही एक चीज जायज है, उसको सुन्नत समझना गलत है। तो फी नफ्सी जब एक चीज का जवाज है और फी नफ्सी मौका भी है, तो उस गुंजाइश से फायदा उठाता हूं कि भाई चलो फिलहाल इतना कर लो इनफरादी, और अल्लाहुम्मा अंतस सलाम पढ़ो उसमें, और थोड़ी देर रफुल यदैन कर लो, आवाम को बाकी समझाते रहो। जब ये मस्जिद के नमाजियों में तहम्मुल पैदा हो जाएगा, हम बड़े हो जाएंगे, बुजुर्ग बन जाएंगे, सफेद दाढ़ी हो जाएगी, उम्र कमर झुक जाएगी, हमसे बड़े बड़े अकाबिर दुनिया में मौजूद हैं, लोग कह रहे हैं भाई उनसे फतवा लेंगे आपसे क्यों ले, तो उनको मैं नहीं समझा, इन लोगों को मैं इस बात पे कायल नहीं कर सकता। तो जब हम बूढ़े हो जाएंगे अगर जिंदा रहे, तो फिर एक लोगों को होगा कि भाई ये भी एक बुजुर्ग बन चुके हैं, अब पता नहीं वो दिन आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन अगर ऐसा हो गया तो फिर हम छोड़ देंगे। मुफ्ती ज़हर अली साहब की तरह बोलेंगे ये जायज़ है ये नाजायज़ है, किसी के बाप में दम में तो करके दिखा दें। ठीक है, हज़रत मुफ्ती ज़हर अली साहब जो है वो जब फतवा देते हैं तो उनकी मस्जिद भी जाती है, उनके मुख्तदी भी अख्बल है अपने हैं, किसी की परवाह भी नहीं करते। फतवा दिया, समझ में आया ठीक है, नहीं आया दफाओ यहाँ से चल निकल, तो हम कहाँ जाएंगे भाई। अब आप कह सकते हैं ये तो दीन बेचना हुआ है, ये तो क्या हुआ, क्योंकि क्लिप आएगा फौरन, ये दीन बेचना नहीं है। दीन का काम बड़े काम करने के लिए छोटे मसाइल को बर्दाश्त करना। अगर हमें मस्जिद निकाल दे या उधर से भी निकल जाए तो हमें दुनियावी लिहाज से फायदा ही होगा, नुकसान नहीं होगा। सबसे पहले मैं अपना बिजनेस करूंगा, ठीक है ना, बिजनेस कंपनी बना के टाइट तरीके से क्या करूंगा, जो मैं अभी नहीं कर सकता, अपने कारोबार को टाइम नहीं दे सकता, तो मैं कारोबार को टाइम दूंगा, नोट छापूंगा तमीज से बैठ के, जो अभी नहीं छाप सकता मैं। तो ये मसलहत जो मैं इख्तियार कर रहा हूँ अपनी जात के लिए नहीं, बल्कि ताकि दीन का काम होता रहे। और दूसरा, लोगों से वो बात जो लोगों की मेंटल अप्रोच से ऊपर होती है, हदीस में आता है कल्लिमुन्नास अला क़द्रि उक़ूलिहिम, लोगों की मेंटल अप्रोच से ऊपर बातें ना करो। तो ये मसला पब्लिक की मेंटल अप्रोच से क्या बन चुका है ऊपर, क्योंकि बहुत सारे उलमा कर रहे हैं, तो अब लोग कहेंगे यार वो उलमा नहीं है, तो फिर यही है कि भाई चलो दरमियानी राह इख्तियार करो, चलाओ बस। तो इसलिए हम यूं करते हैं अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम व तबारकत या, चलो इससे क्या हो रहा है यार। और बयानात में बताता रहता हूँ कि इतना भी साबित नहीं है, कभी कभार कर ले तो ठीक है, कभी कभार रफुल यदैन भी ठीक है, कभी कभार लोगों को इज्तिमाई दुआ भी ठीक है, लोगों को तालीम देने तो अहयानन तो ठीक है। इसका मामूल बना लेना, इतना मामूल कि जो ना करे उसको लोग मलामत करें, बल्कि मामूल भी इस हद तक गलत नहीं है कि चलो एक आदमी को हाथ उठा के दुआ में ज्यादा दिल लग रहा है तो मांग ले, तो पाबंदी भी तो नहीं है ना, लेकिन इतना उस पर इल्तिजाम कि ना करने वाले को मलामत की जाए। मस्जिदों में तो इज्तिमाई दुआएं हर नमाज के बाद हो रही हैं, इसको भी गलत नहीं कहेंगे। गलत क्या है, जो नहीं मांगे उसको क्या कहते हैं, उस पर मलामत होती है, ये बहुत गलत चीज है। तो इसलिए अगर अहले हदीस के यहाँ नहीं होती तो अच्छी बात है, चले हमारे यहाँ भी ना हो। मुफ्ती रशीद अहमद साहब के यहाँ हमने कई साल रहे हैं, एक नमाज के बाद भी उन्होंने कभी दुआ नहीं मंगवाई, कभी भी नहीं, और रफुल यदैन से भी दुआ नहीं करते थे। बाकी फिर सुन्नतों के बाद अपनी दुआ मांगते थे घंटों घंटों। दुआओं का तो हजरत को ऐसे आशिक थे कि हजरत से जब कोई आके कहता था कि हजरत दुआ कर दें, हजरत रफुल यदैन के बगैर दुआ कर देते थे, कहता था हाथ उठा के दुआ करें। हजरत फरमाते थे जब मैं हाथ उठाता हूं तो फिर जल्दी गिराता नहीं। फरमाए फिर मैं कहता हूँ जिसके दरबार में हाथ उठाए हैं उतना बड़ा बादशाह है, फिर तो वो फिर ऐसे ही होता। हमारे हजरत जब दुआ पे आते थे इतनी लंबी दुआ, एक दफा हजरत ने नमाज के बाद लोगों ने कहा दुआ मांगे, हजरत ने कहा चलो तो बहुत इसरार कर रहे तो मांगते हैं, सिंध में थे हजरत, तो हजरत ने मांग फिर हाथ उठा लिए। फिर हजरत को तो दुआ में इतना मजा आता था, गुम हो जाते थे, ऐसा गुम, पीछे पब्लिक शार्ट, एक भागा खिसका, दूसरा खिसका, तीसरा, होते होते आखिर में हजरत रह गए। अगली नमाज पढ़ाई हजरत ने, किसी ने नहीं कहा, उन्होंने कहा बगैर दुआ बगैर इज्तिमा के ही बेहतर है। तो हमारे हजरत को दुआ में बहुत लुत्फ आता था, जब दुआ शुरू करते तो बस
ایک بیان میں حضرت جب بیان کرتے کرتے شاعری شروع کرتے اللہ کی محبت میں، اس میں حضرت کا جیسے میرا بیان ہوتے شادیوں پہ تو پورا ٹاپک چینج نا، ایک دم شادیاں شروع ہو جاتا ہے. تو ہمارے حضرت جب اللہ کی محبت پہ آتے تھے نا بیان کے دوران، موضوع کچھ اور چل رہا ہے، جہاں اللہ کی محبت آ گئی ٹاپک چینج، حضرت کا رنگ چینج ہو جاتا تھا. اور پھر جو اللہ کی عشق میں اشعار شروع کرتے، فرماتے ارے کدھر چلا گیا، یہ کہتے تھے، کہتے ہیں پھر مزہ ہی آ گیا، پھر وہی چلتا رہتا تھا، بڑا مزہ آتا تھا ہمیں بھی، کیونکہ وہ دل کی جو اللہ کی محبت کی جو چنگاری تھی وہ چہرے سے جھلکتی تھی، وہ بیان میں جھلکتی تھی. تو آج ہم جیسے خشک مولوی مارکیٹ میں پیدا ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، تو اہل اللہ سے مضبوط تعلق پیدا کریں، اس سے اللہ کی محبت کی چنگاری پیدا ہوتی ہے. بعض لوگ جب سنت پڑھتے ہیں نا نماز میں، تو نیت دل میں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ نماز واسطے رسول کے. تو دیکھیں اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ عبادت تو میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں، لیکن رسول کے واسطے کا مطلب یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قیامت کے دن ملیں گے، آپ سے میری ملاقات ہوگی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہوں گے کہ اس نے میری سنت کو زندہ کیا. تو اس مفہوم کے تحت وہ یوں کہہ رہا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کے واسطے، یعنی عبادت تو اللہ ہی کے لیے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا میں مستحق بن جاؤں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سے جب بروز محشر ملاقات ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے خوش ہوں گے کہ چل بھائی تو نے میری سنت کو ماشاءاللہ زندہ کیا. تو یہ نیت ہو سکتی ہے. اور دوسری نیت یہ ہو سکتی ہے کہ میں یہ رسول کو خوش کرنے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں، یعنی یہ نماز ہے ہی رسول کے لیے، اللہ کے لیے نہیں ہے. تو یہ تو خالص شرک ہے. عبادت تو صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے. لیکن اگر پہلی والی نیت ہے نا تو وہ شرک تو نہیں ہے، لیکن بہرحال شرک کا ذریعہ بن سکتی ہے وہ. تو اس لیے ہم جب نماز میں نیت کریں تو بس اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں، اتنا کافی ہے. باقی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بروز محشر جب آپ کے علم میں یہ بات لائی جائے گی کہ یہ سنتوں کو بھی زندہ رکھتا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا تو ہمیں انشاءاللہ ملے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ذریعہ یہ چیز بنے گی، اور حوض کوثر سے پانی پینے کا ذریعہ بنے گی. تو ایسی نیت کرنا جس میں شرک کا وہم بھی ہونا، اس نیت سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، کیونکہ عبادت ہے نا، عبادت میں پھر شرک میں اور توحید میں بڑا باریک سا فرق رہ جاتا ہے. تو عبادت کو ایسی نیت ہو کہ بالکل آپ اس کو ایکسپلین کر سکیں. تو ایسے مبہم الفاظ نیت میں نہیں کہنے چاہیے، نہ سوچنے چاہیے. تو سیدھا سیدھا نیت کریں، بس اللہ کے لیے میں نماز پڑھ رہا ہوں، بس اتنی نیت کافی ہے. پہلے سوال ہے جی محمد صاحب محمد صاحب کی طرف سے جو انڈیا سے ہیں، کہ نماز میں نیت کے لیے یہ کہنا ضروری ہے کہ میں 4 رکعت فرض نماز پڑھ رہا ہوں، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، امام صاحب کے پیچھے، یا دل میں ہی پتا ہو کہ آپ 4 رکعت فرض پڑھ رہے ہیں تو یہ بھی کافی ہوگا. دیکھیں یہ کہ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اور اس امام کے پیچھے، تو منہ تو کعبہ شریف کی طرف ہوتا ہے تو نماز ہوتی ہے، اس لیے اس کی نیت ضروری نہیں ہے. باقی یہ کہ امام کے پیچھے میں دل میں اتنا ارادہ کافی ہے کہ میں جماعت سے نماز پڑھ رہا ہوں، اب اکیلا نہیں پڑھ رہا. بعض دفعہ انسان صف میں کھڑا ہوتا ہے اپنی نیت باندھ لیتا ہے، تو دل میں بس اتنا ارادہ ہوتا ہی ہے. جب آپ صف میں کھڑے ہیں تو اور کیا کرنے کے لیے کھڑے ہیں؟ اپنی نماز تھوڑی پڑھنے کے لیے کھڑے ہیں. تیسرا مسئلہ یہ کہ 4 رکعت فرض پڑھ رہا ہوں، 2 رکعت فرض پڑھ رہا ہوں، یہ نیت لغو ہے. آپ فجر کے 2 فرض پڑھ رہے ہیں اور آپ نیت یہ کریں میں 4 پڑھ رہا ہوں، تو بھی فجر کے 2 ہی ہوں گی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ اللہ کی طرف سے پہلے سے 2 رکعت متعین ہے. آپ کے 4 کہنے سے وہ فرق نہیں پڑے گا. ظہر میں آپ نے یہ نیت کر لی کہ میں ظہر کی 2 رکعت پڑھ رہا ہوں، تو بھی نماز آپ کی ہو جائے گی، کیونکہ ظہر کی 4 رکعت ہوتی ہیں، 2 ہوتی نہیں ہے. سفر میں آپ نے 2 پڑھنی ہے، اگر آپ نے یہ نیت کر لی میں 4 پڑھ رہا ہوں تو بھی 2 ہی پڑھنی پڑیں گی اور نماز ہو جائے گی، کیونکہ سفر میں اللہ کی طرف سے 2 متعین ہے. تو صرف اتنی نیت کرنی ہے کہ ظہر ہے یا عصر ہے، کیونکہ ظہر میں آپ کے پاس یہ بھی آپشن تھا کہ آپ پچھلی کوئی قضا پڑھ لیں، یہ بھی آپشن تھا کہ سنت پڑھ لیں، یہ بھی آپشن تھا کہ فرض پڑھ لیں. تو یہ 3 آپشن تھے آپ کے پاس، تو ان میں سے ایک کو آپ نے خود متعین کرنا ہے کہ فرض پڑھ رہا ہوں یا سنتیں. نمبر 2 ظہر پڑھ رہا ہوں یا پچھلی کوئی قضا پڑھ رہا ہوں. تو جب آپ نے یہ نیت کر لی کہ نہیں جی ظہر ہے، تو 4 رکعتیں 2 رکعتیں یہ لغو کام ہو جائے گا، اس کی ضرورت نہیں ہے. بس اتنی نیت کہ ظہر ہے اور فرض ہے بس. یعنی فرض سے میری مراد کہ ظہر ہے، آج کی ظہر ہے، یہ بھی ضروری نہیں کہ فرض ہے، کیونکہ ظہر تو ہے ہی فرض، تو سنت نہیں ہے. سنتیں پڑھ رہے ہیں تو دل میں یہ نیت ہو کہ یہ ظہر میں سنت پڑھ رہا ہوں، میں فرض نہیں پڑھ رہا. تو بس اتنی کافی. آج کل نیتوں میں بہت زیادہ غلو ہونے لگا ہے. نماز میں نیت ضروری ہے یا تکبیر کہنا کافی ہے؟ فرض نماز میں نیت کرنی ہوگی یا صرف اللہ اکبر بولنا ہوگا؟ اگر نیت کرنی ہوگی تو اردو میں کریں یا عربی میں کریں. سلمہ صاحبہ دبئی سے. دیکھیں نیت نماز میں ضروری ہے، لیکن نیت دل کے ارادے کا نام ہے، اور دل میں ارادہ انسان اپنی زبان میں ہی کرتا ہے جو اس کی مدر لینگویج ہے. بس دل میں نیت کرتا ہے میں نماز پڑھ رہا ہوں، تو بس اتنا کافی ہے. پھر جو نماز ہے اس کی نیت کر لیں، ظہر کی ہے تو ظہر کی نیت کر لیں، عصر کی ہے تو عصر کی، فرض کی ہے تو فرض کی کر لیں. بس دل میں نیت کافی ہے، اس کا انگلش عربی اردو سے کوئی تعلق نہیں ہے. نماز کی نیت کیا زبان سے ضروری ہے؟ نماز کی نیت کا کیا حکم ہے؟ دل میں نیت کافی ہے یا لفظوں سے نیت کرنا ضروری ہے؟ ابرار احمد سومرو سکھر سے. نہیں جی، نیت تو دل کے ارادے کا نام ہے، بلکہ فقہا نے لکھا ہے کہ دل میں ارادہ تھا ظہر پڑھ رہا ہوں اور واقعی ظہر کی نماز تھی، زبان سے نکل گیا کہ عصر پڑھ رہا ہوں، تو نماز ادا ہو جائے گی، اس لیے کہ دل میں صحیح ارادہ کیا ہوا ہے. اور اگر ظہر پڑھ رہا ہے، دل میں ارادہ کر لیا عصر پڑھ رہا ہوں، زبان سے نکل گیا ظہر پڑھ رہا ہوں، تو نماز نہیں ہوگی. حالانکہ زبان سے صحیح نکلا ہے، لیکن چونکہ دل میں اثر تھا تو نہیں ہوگی. تو اس لیے دل میں ارادہ ہے اصل نماز کے لیے، زبان سے نیت ضروری نہیں ہے. وہمیوں کے لیے فقہا نے لکھا تھا کہ جو وہمی ہوتے ہیں نا، جو ہر وقت وسوسوں میں مبتلا رہیں گے، پتہ نہیں میں نے ظہر کی نیت کی تھی عصر کی، بعض ایسے وہمی ہوتے ہیں، ان کے لیے فقہا نے لکھا ہے
کہ وسوسہ دور کرنے کے لیے وہ زبان سے نیت کر لیں. لیکن نارملی شریعت کا حکم یہی ہے کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا مدار جو نیت پر ہے، تو نیت تمام فقہا کا اتفاق ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے. تہجد کی نماز سنت ہے یا نفل؟ تہجد کی نماز سنت ہے یا نفل؟ صادق رفیق انڈیا سے. دیکھیں یہ سنت یا نفل یہ ٹرمز ہیں، اصطلاحات ہیں جو ایک دوسرے کے معنی میں بھی استعمال ہوتی ہیں. نفل کہتے ہیں اضافی نماز جو فرض نہ ہو، اس لحاظ سے تو تہجد نفل نماز ہے. لیکن ہر نفل پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پابندی نہیں کی ہے، اہتمام نہیں کیا ہے. تو جو وہ نوافل جن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہتمام کیا یا آپ ان کو پڑھا کرتے تھے تو ان کو سنت کہا جاتا ہے. تو اس لیے تہجد اس لحاظ سے نفل ہے کہ فرض واجب نہیں ہے، لیکن اس لحاظ سے سنت ہے کہ محض ایک عام نوافل کی طرح اس کی فضیلت نہیں ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، تو اس لحاظ سے یہ سنت ہے. تو بہتر لفظ اس کے لیے سنت ہی ہے، اور یہ عام سنت نہیں ہے، اس کی بے پناہ فضیلت ہے. قرآن مجید میں اللہ نے اہل جنت کی جہاں بھی صفات بیان کی ان میں تہجد کا بھی عموماً ذکر کیا ہے. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے کہ الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، ہمارے جو نیک بندے ہیں وہ راتوں کو ہمارے سامنے سجدہ اور قیام کرتے ہیں. اور سورہ سجدہ میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، کہ ہمارے نیک لوگوں کے پہلو رات کو بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں اور اپنے رب کو پکارتے ہیں خوف اور امید سے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے بارے میں فرمایا کہ فلاں کتنا ہی اچھا ہے، کاش وہ تہجد پڑھ لیتا. تو اس طرح کی روایات ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر کے بارے میں فرمایا، ان کو وصیت کی، ان کے بارے میں صحابی سے فرمایا کہ یہ تہجد کی کا اہتمام کریں تو کیا ہی خوب ہے. عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں اس کے بعد سے میں نے کبھی تہجد نہیں چھوڑی ہے. تو ایسی بہت ساری روایات ملتی ہیں. سورہ مزمل کا پورا دوسرا رکوع ہے ہی تہجد سے متعلق. ان ربک یعلم انک تقوم ادنی من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار، کہ آپ پوری رات تہجد نہیں پڑھ سکتے، آپ کو دن میں یعنی آپ کے جو ساتھی ہیں ان کو مزاربت بھی کرنی ہے، دنیا کے معاملات بھی نمٹانے ہیں، دن میں بعض دفعہ جہاد بھی کرنا ہے، تو آپ رات کا کچھ حصہ اٹھ جائیے، آپ بھی اور آپ کے ساتھی بھی. تو بہت ہی اہتمام ہے. اور فقرؤوا ما تیسر منہ، اور اس میں جتنی تلاوت ممکن ہو آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں اور قرآن کی تلاوت کیجیے. تو یہ اتنی ساری احادیث، اتنی ساری روایات سے علماء کہتے ہیں کہ بہت زیادہ محرومی کا باعث ہے یہ عمل کہ ایک آدمی تہجد نہ پڑھتا ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات کے آخری حصے میں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا کی طرف آتے ہیں اور یہ ندا لگاتے ہیں حل من مسترزق ارزق له، حل من مستغفر اغفر له، کوئی ہے مجھ سے روزی مانگنے والا میں اس کو روزی دوں، کوئی ہے مجھ سے گناہوں کی معافی مانگنے والا میں اس کو معاف کروں. تو اس لیے رات کو جلدی سونا چاہیے. اور تہجد میں رات کے آخری حصے میں جو تہجد کا ٹائم ہے، جو سب سے اچھا ٹائم ہے، ویسے تو کسی بھی وقت رات کو پڑھی جا سکتی ہے، لیکن سب سے افضل ٹائم ہے کہ آپ سوئیں اور سونے کے بعد رات کے آخری حصے میں اٹھیں اور اس وقت راز و نیاز کریں، اللہ کے سامنے دعائیں مانگیں. بہت زیادہ اس وقت دعائیں قبول ہوتی ہیں اور نماز کا بہت ثواب ہوتا ہے. ان قرآن الفجر کان مشہودا.